खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान से मुतल्लिक एक आला सतही इजलास हुआ एपेक्स कमेटी का, जिसमें सूबाई वज़रा, कोर कमांडर पेशावर, चीफ सेक्रेटरी, आईजी पुलिस, आला सिविल फौजी कानून नाफिज करने वाले इदारों के हुक्काम शामिल थे। इसमें मुख्तलिफ फैसलों के ऊपर मुख्तलिफ इशूज़ के ऊपर गौर हुआ। अमन व अमान की सूरत हाल को मुख्तलिफ नज़रिए से देखा गया और इसके अंदर ये फैसला किया गया है कि अमन व अमान के लिए सिविल हुकूमत, इंतज़ामिया, पाक फ़ौज, दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे एक पेज पर हैं, मिलकर कोशिशें जारी रखेंगे और मुश्तरका जंग है, इसको मुश्तरका कोशिशों से ही जीता जा सकता है। हमारे तज्जियाकारों की इसके ऊपर राय क्या है जानते हैं। इरशाद भट्टी साहब, इस इजलास की अहमियत क्या है? वो सुहेल आफरीदी जो कि बड़े मुख्तलिफ आरा और बटी हुई खैबर पख्तूनख्वा की सोच हमें नज़र आती थी, जो लीडरशिप है इस वक्त हुकूमत उसकी, क्या इस इजलास के बाद हम एक्सपेक्ट करें कि सब एक पेज पर है जिस तरह से कहा जा रहा है, या अभी भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होगा? मैडम शेख, मैं अक्सर सोचता हूँ अल्लाह आपको लंबी उम्र दे, अगर आप लंबी छुट्टियों पे चली जाएंगी तो क्या बनेगा इस मुल्क का। यानी आपने इंट्रो में ही बता दिया कि इस इजलास की सबसे बड़ी अहमियत ये है कि सुहेल अफरीदी साहब एपेक्स कमेटी में हैं, चीफ सेक्रेटरी है, आईजी हैं, कोर कमांडर हैं और बाकी लॉ एंड ऑर्डर के जो महकमों के हेड हैं वो हैं। एक दूसरा, जो सुहेल अफरीदी साहब का बयान और मुश्तरका एलामिया सामने आया है कि अमन पर कोई समझौता नहीं होगा, ये सारे कहते हैं और पहले भी कहते रहे हैं, मगर ये जो फिक्रा है कि हम वफाकी हुकूमत और सिक्योरिटी इदारे, हम मतलब खैबर पख्तूनख्वा, वफाकी हुकूमत और सिक्योरिटी इदारे एक पेज पर हैं और मुश्तरका कोशिशों से ये जंग जीती जा सकती है। बाकी उसके बाद जो है मुतासरा अफराद की देखभाल, इनकी बहाली, इनकी बुनियादी ज़रूरियात या बाइज़्ज़त वापसी, ये तो पहले भी वो कह चुके हैं, मगर ये जो एक फ़िक्रा है कमाल का फ़िक्रा है और मेरी ख्वाहिश है, मुझे अच्छी खुशगवार हैरत हो रही है और अल्लाह करे कि सूबा और वफाक एक पेज पे आएँ, ख़ास तौर पर दहशतगर्दी के हवाले से, क्योंकि पूरे मुल्क को आग लगी हुई है और ये अच्छी बिगनिंग है। ओके, शहजाद इकबाल साहब, आप किस तरह तज्जिया करते हैं इसका? अलीना, मेरे ख्याल से इट्स वेरी एविडेंट कि चीज़ें जो है ना एक राइट डायरेक्शन में आगे बढ़ रही हैं। ये जो मीटिंग हुई है प्राइम मिनिस्टर की और चीफ मिनिस्टर सुहेल आफरीदी की, ये वैसे ही नहीं हो गई और इसमें देखें दोनों के लिए कुछ ना कुछ है। कैसे हुई है? वफाक अगर पैसे नहीं देगा, कैसे हुई है ये भी हमें बताइएगा जी। इस पे वैसे जब मैंने दोनों सोर्सेज से पता किया तो पीटीआई वाले कहते थे कि प्राइम मिनिस्टर ने हमें दावत दी, और जब मैंने नूली की टीम से चेक किया वो कहते थे कि सीएम ने दरख्वास्त की थी। लेकिन मेरे ख्याल से सीएम का दरख्वास्त करना, क्योंकि अपने अपने वर्जन है, वहाँ न्यूट्रल बंदा तो था ही नहीं, लेकिन अगर आप इसका ओवरऑल एक तज्जिया करें तो सीएम अफोर्ड नहीं कर सकते थे इस वक्त कि वो अपनी मीटिंग के लिए दरख्वास्त करें, क्योंकि देखें ना सीएम पे अभी भी बड़ा प्रेशर है। लोग कह रहे हैं कि आप क्यों मिले प्राइम मिनिस्टर से ऐसी सूरत हाल में, जब इमरान खान की सेहत के बारे में हमें नहीं पता, जब आपने 8 तारीख को एहतजाज करना है, तो आप क्यों मिले प्राइम मिनिस्टर से? तो मुझे लगता है कि मुलाकात तो हो गई, लेकिन दरख्वास्त सीएम की तरफ से जाना ये शायद उनके लिए ज़्यादा मुसीबत का बायस बन सकता था। तो ये आई थिंक जितने मैंने चेक किया, जो मेरी एक असेसमेंट भी है साथ में, वो यही है शायद कि पीएम की तरफ से ये दरख्वास्त थी जिस पे ये मुलाकात हुई। लेकिन देखिए ना, दो चीज़ें थी। एक जो है वो इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा केपी का तो होना चाहिए, लेकिन वफाक का भी है और हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज का भी है कि केपी ऑन बोर्ड आए, अपनी जो सिविलियन कुव्वत है उसको शामिल करे ताकि दहशतगर्दी की जंग से निपटा जा सके। और खासतौर पर अभी हमने देखा कि बलूचिस्तान में कितना बड़ा वाकया हुआ है, तो वो ऑब्वियसली वफाक का बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था कि आप अपनी सीटीडी को स्ट्रेंथन करें, आप मुकम्मल तौर पे बयानिए की जंग में भी आप हमारे साथ शामिल हो, जो कि आपको पता है कि इस मीटिंग में रिफ्लेक्ट होता नजर आए। दूसरा, केपी के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अपनी सियासत और बयानिया तो एक तरफ, लेकिन केपी को चलाने के लिए, वहाँ पे डेवलपमेंट करने के लिए, लोगों के इशूज़ रिजॉल्व करने के लिए आपको पैसा चाहिए। और मुझे उनके जो मुजम्मिल असलम साहब हैं, उन्होंने बताया था कि 2 जो क्वार्टर गुजर चुके हैं इस माली साल के, उसका एनएफसी तक नहीं मिला है केपी को। तो ऐसी सूरत में तो फिर सूबा चल ही नहीं सकता। तो ऑब्वियसली केपी का ये इंटरेस्ट है कि जो वाजिबात हैं वो भी दिए जाएं, इस साल के पैसे दिए जाएं, जो आईडीपीज के पैसे कमिट किए थे वो दिए जाएं, ताकि हम मामला तो आगे बढ़ाएं। और ऑब्वियसली ये राइट है, सियासत अपनी अपनी चलती रहेगी। और उस मीटिंग में प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा भी कि देखें, आपकी सियासत आपको मुबारक हो, हमारी सियासत हमें मुबारक हो, तो वो चलती रहेगी। लेकिन जो ये कौमी मामलात हैं, चाहे वो केपी के मामलात हों या जो सिक्योरिटी के मामलात हों, उस पर हम कम से कम एक कंसेंसस डेवलप करके साथ बैठें।
تو وہ میرے خیال سے ایک رائٹ ڈائریکشن ہے, اور اس میں دیکھیں کوئی شک کی بات نہیں ہے. مجھے اتنا افسوس ہوتا ہے کہ جہاں سے بھی بیان آئے اور اس میں ہمیں کوئی سیاسی اینگل نظر آتا ہے اگر سیکیورٹی کے معاملات کو لے کر, تو دل واقعی خون کے آنسو ہوتا ہے کہ یار لوگوں کی اموات ہو رہی ہیں جس میں سیویلینز ہیں, جس پہ ہمارے فوجی شہید ہو رہے ہیں, اور اس پہ اگر کسی نہ قسم کی سیاست یا بیانے کی جنگ میں ہم پڑ جائیں, اس سے انفارچونیٹ بات نہیں ہو سکتی. تو میرے لیے خوشائن ہے کہ اس ایشو پہ اگر یہ ہم مل کر کام کرتے ہیں, وی ہیو سین اٹ بیفور کہ جب تمام قوتیں ساتھ ہوتی ہیں, پولیٹیکل پارٹی ساتھ ہوتی ہیں, ہم نے بہتر نتائج آتے ہیں. کی تھی, بالکل صحیح ہو سکتا ہے ہوپ فلی ایسا ہی ہو. مظہر عباس صاحب, کیا آپ اس کو ایک مثبت پیغام سمجھتے ہیں آج یہ اجلاس ہونا, اور جو اس کے پس منظر میں ساری ملاقاتیں اور دیگر ڈیولپمنٹس ہو رہی تھیں, یا پھر ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکلی وہ ہم آہنگی نہیں ہوگی شاید؟ علینا, رپورٹ کارڈ میں ہی میں نے کوئی ایک ہفتے پہلے یہ بات کی تھی کہ مسئلے کا حل جو ہے, جب آپ نیشنل ایکشن پلان کی بات کرتے ہیں تو نیشنل ایکشن پلان کا سب سے اہم پہلو جو تھا وہ ایپیکس کمیٹی تھی, اور اس میں ایک وفاقی ایپیکس کمیٹی تھی جو پرائم منسٹر کو جس کو پرائم منسٹر ہیڈ کرتے تھے. اس میں آرمی چیف, سارے انٹیلیجنس چیفز وغیرہ شریک ہوتے تھے, اور اسی طرح پروونشل ایپیکس کمیٹی تھی جس کو چیف منسٹر ہیڈ کرتے تھے ایز اے کیپٹن, اور اس میں کور کمانڈر بھی ہوتے تھے, گورنر بھی ہوتے تھے, اور دوسرے انٹیلیجنس چیفز بھی ہوتے تھے. تو وہ جو جب یہ خیبر پختونخوا بات ہوئی یا بلوچستان والی بات ہوئی, تو یہ بات ہے امپورٹنٹ ہے کہ آپ, ظاہر ہے وہاں پروونشل گورنمنٹس ہیں, آپ پروونشل گورنمنٹس کو انگیج کریں. اور یہ بات میں نے کی تھی کہ ایپیکس کمیٹی کا اجلاس پشاور میں کیوں نہیں بلایا جاتا, بلکہ میں تو کہوں گا کہ مرکزی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بھی پشاور میں بلایا جائے, اور اسی طرح بلوچستان میں بلایا جائے. یہ بہت ضروری ہے اس میں. اور یہ جو جب سہیل آفریدی صاحب کراچی میں آئے تھے تو میں نے ان سے پوچھا تھا کہ اگر آپ پرائم منسٹر آپ کو بلاتے ہیں تو آپ جائیں گے. ان کا یہ جواب تھا کوٹ ان کوٹ 100%. اب وہ ہو بھی گیا, بالکل ہو بھی گیا اس میں. تو یہ جو بہت اچھی ڈیولپمنٹ ہے, یہ جو پچھلی چند 1-1.5 ہفتے کی ڈیولپمنٹ ہم دیکھ رہے ہیں, جس میں اب وزیر اعظم نے کہا ہے کہ وہ اچکزئی صاحب کے چیمبر میں جانے کو تیار ہیں, ان سے بات کریں گے. اسی طریقے سے جو ہے وہ چیف منسٹر جو خیبر پختونخوا ہیں, انہوں نے یہ بات کی کہ جی پالیٹکس اپنی جگہ, لیکن حکومت بھی تو ہم کر رہے ہیں. تو اس لیے اس انگیجمنٹ کو پازیٹیولی لینا چاہیے. بیانات کی حد تک جو وزراء کے بیانات ہیں یا اپوزیشن کے بیانات ہیں, اور یہ ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو سکتی ہے کہ پالیٹکس اپنی جگہ ہے, آپ بالکل کریں, لیکن سلیکشن آف ورڈز, اور جتنا خاص طور پہ دہشت گردی کے خلاف جو اتنی بڑی لڑائی ہے اس کے اندر, تو یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے اور اس کو کنسالیڈیٹ کرنا چاہیے. اور ظاہر ہے اس کی ذمہ داری حکومت کی زیادہ بنتی ہے, کیونکہ مین ڈیسیجنز تو حکومت نہیں کرنے ہوتے ہیں. مظہر صاحب قطع کلامی کی معذرت, ذرا جلدی سے آگے بڑھنے, وقت کم ہے. محمل, دیکھیے لینا, ہم تو یہاں پہ پہلے دن سے یہ بات کہتے آ رہے ہیں کہ دہشت گردی کے اوپر جو ہے پولیٹیکل کنسنسس کا ہونا لازمی ہے. اس کے بغیر جو ہے اس کو ڈیفیٹ نہیں کیا جاتا. کائنیٹک آپشنز اپنی جگہ, لیکن ایک پولیٹیکل کنسنسس اس لیے ضروری ہے کہ کیونکہ تاکہ کوئی کنفیوژن نہ ہو دہشت گردی کے معاملے پر. اور ہم نے انفارچونیٹلی یہ دیکھا ہے ماضی میں بھی کہ دہشت گردی کو پولیٹیسائز کر دیا گیا, اس کو جس طریقے سے کنفیوژن پھیلا دی گئی, اس کی وجہ سے جو ہے وہ ایک ایڈیولوجیکل ڈفرینسز کے اوپر جو ہے وہ ہم نے ڈویژنز دیکھے. دیکھیں پولیٹیکلی جو ہے آبویسلی آپ کے ڈفرینسز ہوتے ہیں, پولیٹیکلی ایڈیولوجیکلی آپ کے ڈفرینسز ہوتے ہیں, وچ از فائن, اور آپ سیاست ضرور کریں ان چیزوں کے اوپر. لیکن دہشت گردی کوئی نہ ایک پارٹی کا جو ہے مسئلہ ہے, نہ یہ ہے کہ وہ ایک صوبے کا مسئلہ ہے, وہ پورے کے پورے ملک کے لیے ایک جوائنٹ مسئلہ ہے اور بہت اہم مسئلہ ہے. اس لیے اس کو ڈیفیٹ کرنا بہت ضروری ہے. اینڈ آئی ایم گلیڈ کہ یہ پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے سہیل آفریدی صاحب اور پی ایم کی ملاقات کے بعد, اور اب جا کر خیبر پختونخوا اور یہ سینٹر جو ہے وہ ساتھ ایک ورکنگ ریلیشن شپ کی طرف جو ہے وہ بڑھنے جا رہے ہیں تاکہ دہشت گردی کو ہرایا جائے. اوکے شہزاد, ایز بریف ایز پاسبل پلیز. جی میں صرف یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں, جو میں نے کہا بیانی کی جنگ میں آپ دیکھیں نا, ایک طرف یہ بیانیہ پی ٹی آئی جب کہتی ہے کہ جو بھی دہشت گردی ہے اس کی ذمہ داری اداروں پر آتی ہے, دوسری طرف پھر یہ کہا جاتا ہے وفاقی وزراء کی طرف سے کہ سہیل آفریدی کا ایک نیکسس ہے ڈرگ مافیا کے ساتھ, کرمنل اور ٹیررزم کے ساتھ, ٹھیک ہے, وہ یہ بیانیہ بناتے ہیں. اور آج آپ نے دیکھا کہ سی ایم بھی اس میٹنگ میں ہے, کور کمانڈر بھی اس میٹنگ میں بیٹھے ہوئے ہیں, یعنی کہ ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس قسم کے بیانات سے گریز کرنا چاہیے بیانیہ بنانے کے لیے, تاکہ کل کو جب آپ کو ساتھ بیٹھنا پڑے تو پھر یہ سوالات نہ اٹھے نا کہ آپ تو ایک دوسرے کے بارے میں یہ الزام لگاتے تھے, آج آپ بیٹھ کے پھر حل نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. چلیے ٹھیک ہے.